दोस्तों आप देख रहे हैं नया इनकलाब टीवी न्यूज। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक जिस तरह से पूरे मुल्क को नफरत की प्रयोगशाला बना दिया गया है, किसी भी तरह से कोशिश की जा रही है कि फसाद पैदा किए जाए, हिंदू और मुसलमानों को लड़ाया जाए। और सिर्फ हिंदू मुसलमान ही नहीं बल्कि हर तरह की माइनॉरिटीज, अकलियतें अब इन नफरती लोगों के निशाने पर है। इन्हीं चीजों को देखते हुए और जो मौजूदा हालात जो देश में चल रहे हैं, जैसे हरियाणा के दंगे, मेवात के दंगे, साथ साथ मुंबई की ट्रेन में जो हादसा हुआ, जिस तरह से एक आरपीएफ कांस्टेबल ने ये कहते हुए कुछ मुसलमानों को गोली मारकर और अपने एक सीनियर को गोली मारकर कत्ल कर दिया कि अगर हिंदुस्तान में रहना है तो आपको कुछ मखसूस लीडरों को वोट देना होगा वरना नहीं रह पाओगे। इसी तरह के दूसरे कई हालात है, मणिपुर के फसादात आपके सामने। ये सारी चीजें मुल्क की जो जिम्मेदार तंजीमें है, चाहे वो किसी भी मजहब की हो, सबको खटक रही है। सब ये सोचने लगे हैं कि अगर इन चीजों पर रोक नहीं लगाई गई, इन पर अब आवाज नहीं उठाई गई, तो शायद वो चाहे माइनॉरिटीज हो या मेजोरिटीज हो, यानी कि अक्सरियती या अकलियती, सभी इससे ग्रस्त हो जाएंगे और एक बहुत बड़ा नुकसान होगा। मुमरा कौसा हमेशा से तत्पर रहा है शहर इस तरह की चीजों के खिलाफ में। अब मुमरा कौसा के जो उलमाओं की एक मीटिंग हुई, उन्होंने फैसला किया कि 18 अगस्त को शिमला पार्क से लेकर मैक कंपनी तक एक अमन मार्च निकाला जाएगा, जिसमें सभी मजहब के मानने वाले रहेंगे और सभी मकातिब फिक्र के लोग इसमें शामिल रहेंगे। ये जो अमन मार्च निकाला जा रहा है, इसकी सदारत कर रहे हैं मौलाना मुसअब मज़ाहिरी साहब, साथ में जनाब अब्दुल कासमी साहब है जो हमेशा से ऐसे इश्यूज को उठाते रहते हैं। इस्लाम माशरा के लिए उनकी कोशिश आपके सामने ही है। मौलाना साजिद कादरी साहब है, साथ साथ मौलाना सैफुल्लाह साहब है, मौलाना कारी हसन है, मौलाना आफ्ताब आलम है, नसीर सर है, खुर्शीद वारसी है और लिसान अंसारी साहब। शहर के अवाम से, नौजवानों से, सभी मजहब के लोगों से, साथ ही सभी मसालक से ताल्लुक रखने वालों से अपील की गई है कि बड़ी अमन और अमान के साथ इस मोर्चे में आप शामिल हो, इसको कामयाब करें, ताकि एक मैसेज, एक पैगाम उन नफरतियों को जाए जो ये सोच रहे हैं कि अब वो चाहे जो करेंगे, कानून उनका कुछ नहीं करेगा, वो जिस तरह का माहौल पैदा करेंगे उस तरह की फिजा इस मुल्क में हो जाएगी। तो ऐसे लोगों के लिए एक मैसेज देना है, तो हम अपील करेंगे कि जो जिम्मेदार नफरत में यकीन नहीं रखते वो जरूर इस मार्च में आए। 18 अगस्त को शिमला पार्क से लेकर मैक कंपनी तक ये मार्च निकाला जाएगा। वक्त है दोपहर 2:30 बजे, यानी कि जुमा की नमाज के बाद। मौलाना साहब, आज आपने एक पत्रकार परिषद रखी, क्या कारण था पत्रकार परिषद रखने का, क्या कहना चाहोगे? ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो रखी गई है मुमरा में 18 अगस्त जुमा के दिन, जुमा की नमाज के बाद शिमला पार्क से मैक कंपनी तक के एक अमन मार्च निकाली जा रही है उलमा कमेटी की जानिब से, जिसमें तमाम मज़ाहिब के लोग, तमाम मसालिक के उलमा और पूरी आवाम की शिरकत हो रही है। उसके लिए हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है। तो कितने बजे की रहेगी और कहाँ से कहाँ तक? शिमला पार्क से 2:30 बजे शुरू होगी और मैक कंपनी तक जाएगी। वो इस सिलसिले में जो अमन मार्च निकाला जा रहा है, अभी इस सिलसिले में कई सारे पॉइंट्स हैं। सबसे पहला मुद्दा तो ये है कि मणिपुर में तकरीबन 3 महीना हो चुका है, फसादात का सिलसिला अभी तक रुका नहीं है और पूरी तरीके से हुकूमत को जो अपनी जिम्मेदारी निभानी चाहिए वो निभाई नहीं जा रही है। वहाँ की आम जिंदगी मुंतशिर हो चुकी है, लोगों का खाना पीना, सोना पहनना, हर चीज़ मुश्किल हो चुका है। इसलिए अमन बहुत ज़रूरी है पूरे मुल्क में, हर किसी खित्ते में। तो हिंदुस्तान एक जिस्म की तरह है, मणिपुर भी उसका एक हिस्सा है, इसलिए हम चाहते हैं कि वहाँ फौरी अमन लाया जाए। एक मुद्दा ये है। दूसरा ये है कि जयपुर एक्सप्रेस के अंदर जो हादसा हुआ है और जिसकी वजह से ट्रेन में चलने वालों को अब सिक्योरिटी वालों से खौफ महसूस होने लगा है, इसके लिए कोई सिस्टम लाया जाए और जो इस वाक़े के जिम्मेदार हैं उनको सख्त से सख्त सज़ा दी जाए, उनको बचाने की कोशिश न की जाए। इसी तरीके से गुड़गांव के अंदर एक मस्जिद को आग लगा दी गई और इमाम साहब को और उनके साथ में रहने वाले कुछ लोगों को शहीद कर दिया गया। और उसके बाद में हरियाणा और मेवात के अंदर जो एक मजहबी यात्रा निकली थी और उसके बाद वो फसादात हुए। फिर फसादात के बाद 700 से ज़्यादा बेगुनाह लोगों को के मकानात के ऊपर क्या कहते हैं बुलडोज़र चला दिए गए। इसी तरीके से एक के बाद दीगर बजरंग दल की तरफ से तरह तरह के फसादात फैलाए जा रहे हैं और कोई ना कोई मुद्दा, कभी तालीमी इदारे में हिजाब का मामला आ जाता है, कभी सड़कों पे चलते हुए कोई फसाद हो जाता है। और जो इस फसाद के पीछे लोग हैं, जैसे इस वक्त हरियाणा का एक बहुत बड़ा नाम है मोनू मानेसर, उसको मुसलसल बचाया जा रहा है, उस पर कई तरह के केसेस पहले से मौजूद हैं, आज तक उनके खिलाफ कोई
ایکشن نہیں لیا گیا. موب لنچنگ کے واقعات ہو رہے ہیں, اس کے خلاف کوئی مضبوط قانونی کارروائی نہیں ہو رہی ہے. اسی طریقے سے ملک کے مختلف خطوں میں, مہاراشٹر کے بھی مختلف علاقوں میں آدیواسی اور دلتوں پر مظالم ہو رہے ہیں. عورتوں کی عزتیں محفوظ نہیں ہیں. ملک بھر میں ننگا عورتوں کو نچایا جا رہا ہے. خود وزیر داخلہ کی رپورٹ کے مطابق 13 لاکھ سے زیادہ عورتیں پچھلے 3 سالوں میں لاپتہ ہو گئی ہیں. عورتوں کی تسکری کے واقعات اس سے سمجھ میں آ رہے ہیں کہ ہو رہے ہیں پیچھے. اور ایسے ہی مختلف طریقے سے مذہبی منافرت پھیلا کر کے بانٹوں لڑاؤں اس کی سیاست کا جو ماحول بنا ہے, جس میں ملک کے ہر طبقے میں, چاہے وہ سیاسی ہو, سماجی ہو, تاجر ہو, تعلیمی طبقے کا امن اس کی زندگی سے نکل چکا ہے. وہ کچھ بھی حاصل کرنا چاہ رہا ہے, کچھ بھی کرنا چاہ رہا ہے تو وہ ایک خوف کے ساتھ جی رہا ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ امن قائم ہو اور لوگ اپنی اپنی زندگی کے اندر پرسکون طریقے سے زندگی گزار سکیں, اور حکومت کی جو ذمہ داری ہے, حکومت اس ذمہ داری کو صحیح طریقے سے نبھائے اور آگے آئے. ورنہ اس ظلم کے خلاف پوری قوت کے ساتھ ہم یہاں تمام مذاہب کے لوگوں کو, جس میں سکھ ہیں, عیسائی, کرسچن ہیں, ہندو دھرم کے لوگ ہیں اور دوسرے تمام سماج کے لوگوں کو بات چیت چل رہی ہے, ان کو جوڑ کر کے بڑے پیمانے پر یہ میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ ہندوستان کل بھی ایک تھا, آج بھی ایک ہے, اور ظلم کو یہاں برداشت نہیں کیا جائے گا. امن ہر ایک کی ضرورت ہے, اس کو لانے کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی. مولانا صاحب, جیسے آپ بتا رہے ہو کہ دیش کے حالاتوں کو لے کر آپ آواز اٹھائیں, ایسے ہی ممبرا کے کافی سارے مدعے ہیں, اس کے خلاف بھی کیا آواز اٹھاؤ گے آپ لوگ؟ ہمارا اس وقت پریس کانفرنس جو ہے وہ امن مارچ کے سلسلے میں ہے. اس سے متعلق اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ کر سکتے ہیں. اس وقت ہم دوسری بات پر فوکس نہیں کر رہے ہیں. جس طرح سے باتیں چل رہی ہے کہ امن کا جو مارچ نکالا جا رہا ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی سیاسی بے وزلی ہے ہمارے پورے ہندوستان میں, اور اس طرح کے امن مارچ جو بھی نکالے جاتے ہیں فوراً ان تنظیموں کو ٹارگیٹ کر لیا جاتا ہے. تو کیا آپ کا میسج رہے گا, کس طرح سے, کیونکہ سیاست میں حصے داری نہ کے برابر, سرکاری سنستھانوں میں حصے داری نہ کے برابر, فوج میں, پولیس میں بالکل نہ کے برابر, تو اس پلیٹ فارم پر ان سبھی چیزوں کو لے کر کس طرح سے آپ بیداری پیدا کریں گے قوم؟ فی الحال ہمارا مدعا جو ہے تمام مذہب کے لوگوں کو لے کر کے, تمام طبقے کے لوگوں کو لے کر کے, مائنورٹیز کو لے کر ہے, یہ آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ مائنورٹیز کو لے کر کے, جو اس میں یہاں پر سمجھ بوجھ رکھنے والے اکثریتی طبقے کے لوگ آنا چاہتے ہیں, ہم ان کو بھی نیگلیکٹ نہیں کریں گے, ان کو بھی بلائیں گے اس کے اندر. ہم یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ ہندوستان ایک پرامن ملک تھا اور اس کو رہنا چاہیے. اب جو اس وقت جو حالات پیدا کر دیے گئے ہیں اسے خیال میں ختم کرنا چاہیے. ایک پریشر, ایک ماحول یہاں سے کریٹ کیا جائے گا, ایک آواز دی جائے گی ملک کو کہ اس آواز کو ہر جگہ اٹھایا جائے اور ایک پیغام جائے. یہ جمعیت العلماء کے بینر کے تلے ہے یہ پروٹیسٹ؟ یہ ممبرا کوسا کے تمام مسالک کے علماء کرام کی جانب سے ہے, علماء کمیٹی سے ہے, جس میں تمام تنظیمیں, تمام پارٹی سب شامل ہیں. جنتا کو آخری سندیش کیا کچھ ممبرا شہر کے لیے؟ سب سے اول اور آخر بات یہ ہے کہ یہ جو ہم مارچ نکال رہے ہیں, یہ پورا کا پورا مارچ جو ہے ہم ایک امن کے لیے نکال رہے ہیں. اس لیے نوجوانوں سے, اس میں کام کرنے والوں سے, اس میں شرکت کرنے والوں سے ہم پورے طور پہ اپیل کرتے ہیں کہ کسی بھی طریقے کا ماحول ایسا خراب نہ کریں. کہ ہم جو ایک میسج دینا چاہتے ہیں یہاں کے عام شہریوں کو اور حکومت کو اس پروگرام کے ذریعے سے, کہ ظلم کی روک تھام ہو اور شہر ملکوں میں امن و امان قائم ہو, اس کو بھنگ نہ ہونے دیا جائے, اور کسی طرح کا کوئی بھی نوجوان ایسا کوئی اقدام نہ کرے کہ جس سے معاملات, ماحول خراب ہوں. اس کو کنٹرول میں رہنا ہے, اور جو گائیڈ لائن دی جائے گی, جس کے والنٹیئرس ہوں گے علماء کرام کی طرف سے اور تمام مذاہب کے نمائندوں کی طرف سے جو گائیڈ لائن ہوگی, اس کے مطابق آپ اس کا حصہ بنیں اور اس کو جو ہے کامیاب کر کے پورے ملک کے لیے ایک مثال بنائیں. سبھی مکاتب فکر کے علماء اس میں شامل ہیں؟ جی الحمدللہ سبھی مکاتب فکر کے علماء شامل ہیں. ہمارے مولانا ساجد صاحب ہیں, سنی مسلک کے علماء کرام میں سے ہیں, اور حافظ آفتاب صاحب, ہاں سبھی اہل سنت ہیں اور سبھی مسلک کے علماء کرام ہیں. حافظ آفتاب صاحب ہیں, قاری حسان صاحب ہیں, ایک مدرسے کے ذمہ دار ہیں ہمارے یہاں کے. مولانا سیف اللہ صاحب ہیں, جمعیت علماء سے تعلق رکھتے ہیں. مولانا مصعب صاحب ہیں, مولانا صہیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ان کے چھوٹے بھائی ہیں, یہ جو ہماری اس پوری اس کے امیر ہیں. سب ساتھ میں شریک ہیں الحمدللہ. دراصل بات یہ ہے قاری عبدالباسی صاحب نا, قاری عبدالباسی صاحب ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اور ہمیں چاہیے تمام علماء کرام کو مل کر ایک پلیٹ فارم پر آ جائیں اور یہ کام کریں, تاکہ ملک کے جو حالات ہیں بہت نازک حالات سے ہم گزر رہے ہیں. اس لیے ہمیں چاہیے کہ تمام علماء کرام ایک پلیٹ فارم پر آئیں اور ایک آواز اٹھائیں.
इंशाअल्लाह हम तमाम उलमा इकराम की यही कोशिश है कि कारी अब्दुल बासी साहब के साथ देंगे और उनके साथ हम लोग इंशाअल्लाह चलेंगे।